अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन व सामीन। नाज़रीन इकराम, आब हयात क्या है, ये कहाँ वाक़या है? क्या वाकई आब हयात पीने वाला हमेशा ज़िंदा रहता है? हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम और आब हयात का क्या ताल्लुक़ है? क्या हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने आब हयात पिया है? इस दुनिया में अब तक कितने लोगों ने आब हयात पिया? क्या वाकई सिकंदर आज़म ने आब हयात पीने से इनकार कर दिया था? आब हयात महज एक अफसाना है या इसकी कोई हकीकत भी है? आज की ज़ेर नज़र वीडियो में हम आपको इन तमाम सवालात के जवाबात कुरान और सुन्नत की रोशनी में देंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे इस काफ़िला तहकीक व जस्तजू में नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन इकराम, इस हकीकत के बावजूद कि हर जिंदा शय को मौत आनी है, लेकिन फिर भी हज़रत इंसान हमेशा से अब्दी ज़िंदगी की तलाश में रहा है और इसकी हमेशा से कोशिश रही कि वो मौत जैसे अटल हकीकत से छुटकारा हासिल कर सके। हमेशा जवान, तंदुरुस्त और हयात अब्दी के लिए हज़रत इंसान किसी ऐसे चश्मे की तलाश में रहा है जिसका पानी पीकर हमेशा की ज़िंदगी हासिल कर सके। बेशुमार किस्से, कहानियों और दस्तानों में आब हयात का तज़किरा मिलता है। आब हयात की ये खासियत बयान की जाती है कि जो भी इसे पिएगा वो ता क़यामत ज़िंदगी पा लेगा। आब हयात का तस्वर बहुत कदीम है। फ़ारसी ज़बानों में इस्लाम से पहले भी आब हयात का तज़किरा मिलता है। बाद इस्लाम भी आब हयात का तज़किरा मौजूद है। नाज़रीन कराम, तीन ऐसे शख्सियात का ज़िक्र कसरत से मिलता है जिनकी रसाई आब हयात तक मुमकिन हुई। इनमें हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम, हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम और हज़रत ज़ुल्क़रनैन अलैहिस्सलाम शामिल हैं। मुअर्रिख़ीन के मुताबिक आब हयात हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम और हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम को नसीब हुआ और वो यूँ हयात दायमी पा गए। इस ज़मन में मुअर्रिख़ीन की मुख्तलिफ़ आरा मिलती हैं। कुछ के मुताबिक ये रिवायत दुरुस्त है कि हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने आब हयात पिया और वो हयात हैं, जबकि कुछ इससे इख्तिलाफ भी रखते हैं। नाज़रीन कराम, तफ़सीरुल ख़ज़न में इमाम अलाउद्दीन अली इब्ने मोहम्मद और शेख अबू अमर बिन सलाह ने इनका ज़िक्र यूँ फरमाया है कि हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम और हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम दोनों ज़िंदा हैं और हर साल हज भी करते हैं। मज़ीद ये कि हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने आब हयात पिया था। कुरान मजीद में इसका तज़किरा सूरत कहफ़ आयात 61 ता 66 में इरशाद बारी ताला है कि मूसा को हुक्म हुआ कि हमारा एक बंदा है जो तुझसे भी ज़्यादा इल्म रखता है। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की कि परवरदिगार, मैं उस शख्स तक कैसे पहुँचूँ? हुक्म हुआ जहाँ दो दरिया मिलते हैं वहाँ, और साथ ये भी हुक्म मिला कि अपने साथ एक नमक आलूद मछली भी ले ले। जहाँ वो मछली उछलकर दरिया में चली जाए वही हमारा वो बंदा मिलेगा। चुनांचे जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मजमे अल बहरैन, वो जगह जहाँ बहर रूम और बहर फारिस आपस में मिलते हैं, पहुँच गए तो आराम की गर्ज से थोड़ी देर के लिए सो गए। मछली आपके साथी के पास थी। पानी के कतरे जैसे ही इस पर पड़े वो बाहुक्मे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पानी में गोता ज़न हो गई। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ से रवाना होकर कुछ दूर गए तो अपने साथी से पूछा, मुझे भूख लगी है, वो मछली ले आओ। तो आपका साथी कहने लगा कि वो मछली तो वही पानी में चली गई थी जहाँ आपने आराम फरमाया था, लेकिन आपको बताना मुझे शैतान मरदूद ने बुला दिया था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि वहीं वापस चले, उसी जगह की तो हमें तलाश थी। जब आप अलैहिस्सलाम वहाँ वापस पहुँचे तो देखा कि एक बंदा खुदा वहाँ बैठे हुए हैं। आप अलैहिस्सलाम ने बाद अस्सलाम कहा कि मैं मूसा हूँ, बनी इसराइल का नबी। वो बंदा हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम थे। इसके बाद आप अलैहिस्सलाम ने हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम के साथ सफ़र किया और सफ़र की इजाज़त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इस शर्त पर दी गई कि जो अमल मैं करूँगा आप उस पर सवाल नहीं करेंगे। इस सफ़र की तफसील हम आपको अपनी अगली वीडियो में बताएंगे। यहाँ तक लाने का मकसद ये था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस पानी में ये तासीर रखी है कि जब उसकी छींटें मुर्दा मछली पर पड़े तो बाहुक्मे रब्बी वो मछली ज़िंदा होकर पानी में तैरने लगी। जबकि हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम तो वही मुकीम थे, तो क्या आप उस पानी से मुस्तफ़ीद नहीं हुए होंगे? ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की निशानियाँ हैं, जो वो चाहता है वही होता है। नाज़रीन कराम, आब हयात और हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या हज़रत ज़ुल्क़रनैन अलैहिस्सलाम के साथ भी वाबस्ता है। हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम हज़रत ज़ुल्क़रनैन अलैहिस्सलाम के खालाज़ाद भाई थे।
یہ حضرت سام بن نوح کی اولاد میں سے ہیں۔ مورخین لکھتے ہیں کہ حضرت ذوالقرنین علیہ السلام نے یہ پڑھا تھا کہ سام بن نوح کی اولاد میں سے ایک شخص چشمہ حیات سے پانی پی لے گا تو اس کو موت نہ آئے گی۔ حضرت ذوالقرنین علیہ السلام نے آب حیات کی تلاش میں مغرب کا سفر کیا۔ حضرت ذوالقرنین علیہ السلام کی علم میں یہ بات آئی کہ چشمہ حیات اندھیرے راستوں میں موجود ہیں، اسے آج کی سائنس بلیک ہول کہتی ہے۔ جہاں 360 چشمے ہیں، لہذا حضرت ذوالقرنین علیہ السلام نے اپنے لوگوں میں 360 افراد منتخب کر لیے اور ہر ایک کو مچھلی دے کر روانہ کیا۔ تمام افراد کو یہ ہدایت دی گئی کہ ہر شخص مچھلی کے ساتھ چشمے میں اتر جائے اور واپس آ کر اپنی اپنی مچھلی ظاہر کرے۔ یہ لوگ نہایت دشواری کے بعد ان چشموں تک پہنچنے میں کامیاب رہے۔ واپس آنے کے بعد تمام افراد کو اپنی مچھلی جمع کرنے کا کہا گیا۔ تمام لوگوں نے مچھلی حضرت ذوالقرنین علیہ السلام کے سامنے رکھ دی سوائے حضرت خضر علیہ السلام کے۔ جب حضرت ذوالقرنین علیہ السلام نے دریافت کیا تو انہوں نے بتایا کہ میں جب چشمے میں اترا تو مچھلی میرے ہاتھ سے اچھل کر پانی میں چلی گئی۔ میں نے پانی میں غوطہ لگا کر مچھلی کو پکڑنے کی کوشش کی مگر کامیاب نہ ہو سکا۔ حضرت ذوالقرنین علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ پانی آپ کے مقدر میں تھا۔ ناظرین اکرام، حضرت ذوالقرنین علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دست رست پر اسلام قبول کر کے مدت تو آپ کی صحبت میں رہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آپ کو چند نصیحتیں بھی فرمائی تھی۔ تفسیر ابن کثیر میں یہ روایت ملتی ہے کہ حضرت ذوالقرنین علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور میں تھے اور آپ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہمراہ خانہ کعبہ کا طواف بھی کیا، جبکہ ایک محتاط اندازے کے مطابق حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور میں 600 سال کا طویل عرصہ ہے۔ ان نشانیوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام بحکم اللہ رب العزت حیات ہیں۔ امام بدر الدین بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت خضر علیہ السلام کے متعلق تحریر کیا ہے کہ آپ علیہ السلام نبی تھے اور آپ زندہ ہیں۔ کتاب العلم باب ذکر موسیٰ میں لکھتے ہیں کہ خدمت بحر یعنی سمندر میں لوگوں کی رہنمائی کرنا حضرت خضر علیہ السلام کے سپرد ہیں۔ اسی طرح تفسیر الخازن میں ہے کہ اکثر علماء اس بات پر اتفاق کرتے ہیں کہ حضرت خضر علیہ السلام زندہ ہیں۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت الیاس علیہ السلام دونوں زندہ ہیں اور ہر سال زمانہ حج میں ملتے ہیں۔ ایک روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی کا نماز جنازہ پڑھنے والے تھے کہ ایک آواز سنائی دی کہ ابھی ٹھہر جائیے، جب تک آنے والا پہنچ نہیں جاتا آپ رکے رہیں۔ بعد میں جب لوگوں نے دریافت کیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا کہ وہ حضرت خضر علیہ السلام تھے۔ یہ واقعہ بھی تفسیر ابن کثیر جلد اول میں نقل ہے۔ ناظرین اکرام، کہا جاتا ہے کہ سکندر اعظم کو اشتیاق ہوا کہ وہ چشمہ آب حیات کی کھوج لگائے۔ وہ اس کی تلاش کرتا کرتا اس چشمے تک جا پہنچا تو انہوں نے چشمے کے کنارے ایک پرندہ پایا جس کے سارے پھنک اور بال جھڑ چکے تھے، چونچ گھس چکی تھی، چلنے میں بھی دشواری ہو رہی تھی۔ سکندر اعظم نے پوچھا کہ اے طائر لا ہوتی، تو آب حیات پی کر ٹھیک کیوں نہیں ہو جاتا؟ کیوں اتنی اذیت برداشت کر رہا ہے؟ جواب ملا کہ اس چشمے کا پانی پی کر ہی تو میں اس حال میں پہنچا ہوں۔ اب علم ہوا کہ آب حیات ابدی زندگی تو دیتا ہے مگر جوانی نہیں۔ اب کی میری حالت آپ کے سامنے ہے، مگر اب موت بھی نہیں آ رہی کہ کچھ راحت نصیب ہو۔ سکندر نے آب حیات پا کر بھی نہیں پیا اور واپس لوٹ آئے اور 32 سال کی جوانی میں دنیائے فانی سے کوچ کر گئے۔ ناظرین اکرام، حضرت انسان آج پوری دنیا کی کھوج لگا کر بیٹھا ہے مگر آب حیات اور جوانی کا چشمہ اب تک دریافت نہ ہو سکا۔ دنیا بھر کے سائنسدان ہمیشہ سے اس کوشش میں ہیں کہ کس طرح انسان حیات ابدی اور ہمیشہ کی جوانی کا راز تلاش کر سکے، مگر اب تک کامیاب نہیں ہوئے۔ بحیثیت مسلمان ہمارا عقیدہ ہے کہ کل نفس ذائقۃ الموت، کہ ہر ذی روح یعنی زندہ شے کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ہم اپنی زندگی قرآن و سنت کے مطابق گزار کر اللہ رب العزت کی ذات کو راضی کر کے موت کے بعد کی ابدی زندگی کو سنوار سکے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں گناہوں سے بچنے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔